लिया होगा ना, वो उत्तर रेलवे वो मीडिया में काम करोगे अगर वो अच्छा उससे अरशद नदवी, मौलाना अरशद नदवी हमारा कायद कैसा है? हजरात, एक जरूरी ऐलान सुन ले। एक तो जुलूस का जो काफिला रहेगा ये आगे रहेगी, मैं सबसे आगे रहेंगी और बहुत नज्म के साथ आहिस्ता आहिस्ता चलेंगे। जो नारे इस गाड़ी से दिए जाएंगे जब आप लोग समझ लें तो उस नारे का जवाब दें, और जो लोग थोड़ी हल्की करवा दे, बहुत दूर रही है, की शिकायत है। माइक वाले मेरी आवाज पर तवज्जो दें, शायद आवाज मजमे के लिए समा खराशी का बाइस बन रही है, परेशानी का बाइस बन रही है, इसलिए आवाज जरा हल्की कर दें। यानी अल्लाह के नजदीक बहुत रंग लाएगी इंशाअल्लाह। आप हजरात से गुजारिश है कि मजमा जुज़ दर जुज़ पिंडाल में जो आ रहा है ये आगे हटकर बैठे, और कुर्सियों पर जो जगह खाली है वो भी आप ही के लिए है। आप वहाँ भी बैठ सकते हैं, जिसका दिल चाहे नीचे बैठे और जिसका दिल चाहे ऊपर बैठे। कुर्सियाँ आपके लिए लगाई गई हैं इसलिए कि जो डाली फलों से भरी रहती झुकी रहती है, तो आप अपने आप को झुका हुआ शाख और झुकी हुई टहनी तस्वुर करें। और नहद शाख पुर मेवा बरसर जमीन, शेख सादी ने कहा था कि जो डाली फलों से भरी रहती है, फलदार शाख को तो लचकती जरूर है। इसलिए आप तमामी हजरात से गुजारिश है कि कुर्सियों को पुर करें, और जो सामने जगह खाली है ये भी आप हजरात ही के लिए है, आप हजरात के लिए बिछाई गई है। इसलिए आप हजरात इस पर भी बैठना चाहें तो बैठ सकते हैं, और बहुत अच्छा होगा कि आप यहीं बैठें। अब इसके बाद नामी फैज़ हिदायत का मुतालिम है, अगर यहाँ तशरीफ फरमा हो मैं उनसे गुजारिश करता हूँ तशरीफ लाएं और नाते नबी पेश फरमाएं। मोहम्मद उस्मान मुतालिम मदरसा फैज़ हिदायत अगर यहाँ मौजूद हो तशरीफ लाएं और नाते नबी गुनगुनाएं। शायद वो नहीं है यहाँ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حبيبنا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد. آمد مصطفیٰ ہوئی کفر روانہ ہو گیا. آمد مصطفیٰ ہوئی صلی علی حبیبنا صلی علی محمد. نعت پہ شیش فرمائیں کہ نور محفل پہ چادر تنی نور کی نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے. نور محفل پہ چادر
کو معلوم ہے ہونے کا مزاج کی رات ہے کملی والے کی نگری میں گھر آج عشقوں سے میں نے محمد لکھا اور پھر اس کو ہونٹوں سے چوما بہت تیرے صدیق فاروق عثمان علی سب کا امت میں اونچا ہے درجہ بہت تیرے اصحاب نے تجھ کو پرکھا بہت تجھ کو جانا بہت تجھ کو سوچا بہت ہم تو سر سبز و شاداب وہ پیڑ ہیں جن کو ابر رسالت نے سینچا بہت آج بھی ہم ہیں اپنی جڑوں پر کھڑے زور یوں تو آندھی نے لگایا بہت زور آندھی نے یوں تو لگایا بہت آپ کو مال در جو بھی جب بھی ملا دوسروں ہی میں تقسیم سے کر دیا ماں کے رتبے کو اونچا بہت آپ پہ عین عیادت گئے اس کے گھر پھینکتی تھی جو کوڑ سرے پاک پر آپ پہ عین عیادت گئے اس کے گھر پھینکتی تھی جو کوڑ کتنی بدبخت تھی کتنی خوش بخت تھی یاد آتی ہے مجھے کو وہ بڑھیا بہت یاد آتی ہے میری ہستی کو اس نے سنوارا بہت السلام زباں پر عبار خدایا کس کا نام آیا کہ میرے نطق میں بوسے میری زباں کے لیے محترم حضرات عزیزم نعت نبی گنگنا رہے تھے آپ حضرات تصور کی دنیا میں سمت مدینہ محو سفر تھے اور یہ بات ہمارے ذہن و دماغ میں گردش کبوتر ہی ہم بن کے رہے ہوتے اس گنبد خضرا کے پر نور مناروں میں ایک بار پھر میں اپنے تمام احباب سے جو ہمارے سامنے گیٹ پر کھڑے ہوئے ہیں یا دائیں اور بائیں ہیں بدن کو جگمگاتی ہے پہن ہوتا پہن لے پیار جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا نہیں ہوتا محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگوں محبت کم وہ جذبہ ہے سنو لوگوں یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا گلوں کو چوم لیتے ہیں سحر نم شبنمی فرمائیں
अभी नहीं अरे वो कहाँ गए हाँ साजिद साहब अरे भाई ये बताइए क्या ये प्रोग्राम हो रहा है, क्या प्रोग्राम है? ये हमारे इस यहाँ पर जो मुसलमानों साहिल है रामपुर की ज़मीन पर कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो हमारे जो मुसलमानों के मसाइल हैं वो कैसे हैं उसको पूरा नहीं करते, तो हमारी एक आवाज़ पूरा करें। और हमारे जो मुसलमानों की रिजर्वेशन का है, मुसलमानों के ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए जाते हैं कि हर मुसलमान को इस नज़र से देखा जाता है कि ये अहम मुसलमानों का रोल है और मुसलमानों ने कुर्बानियाँ दी हैं, इसलिए हमें इस आगे भी सरकार जो है इसी तरह से रिजर्वेशन दे और मुसलमानों के मसाइलों को पूरा करे। कॉन्फ्रेंस पर इसका क्या लक्ष्य रखा है आपने? क्या मसाइल मेन रहेंगे? हमारे ये मेन मसाइल जो अभी जैसे मैंने आपको बताया, रिजर्वेशन का मसला है। हम आतंकवाद के सख्त खिलाफ हैं, तो हम आतंकवाद के भी ख़िलाफ़ हैं। जो आतंकवाद जो हिंदुस्तान में होता है और पूरे मुल्क में होता है तो वो मुसलमान नहीं है, मुसलमान शरपसंद नहीं है। मुसलमान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अमन का पैगाम आवाम तक पहुँचाया, लोगों की खिदमत के लिए हमेशा मुसलमान आगे रहता है। हम उस उम्मत में से हैं, तो हम कैसे क्या कर रहा हूँ? कैमरे पे डाल ये डालो लाइक देखो, रिकॉर्डिंग नहीं रोको, छोड़ लगे बस बस। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाथ से पहले एक मरतबा शरीफ पढ़ लीजिए। ये मौजिज़ा रसूल खुदा ने दिखा दिया, ये मौजिज़ा रसूल खुदा ने दिखा दिया, रसूल खुदा ने दिखा दिया। ये मौजिज़ा रसूल खुदा ने दिखा दिया, ये मौजिज़ा रसूल खुदा ने दिखा दिया। मुट्ठी में कंकरी को भी कलमा पढ़ा दिया। खदीजा ने मालो ज़र मचा दिया, चूल्हा जला दिया। मक्के के हर गरीब का चूल्हा जला दिया, चूल्हा जला दिया। ये मौजिज़ा रसूल खुदा ने दिखा दिया। और
اللہ بھی شعر خاطر سماعت فرمائے. یہ معجزہ رسول خدا نے دکھا دیا، اپنے گلے لگا کے نبی نے بلال کو، نبی نے بلال کو اپنے گلے لگا کے، اپنے گلے لگا کے نبی نے بلال کو دیا، جھگڑا مٹا دیا، دنیا سے کالے گورے کا جھگڑا مٹا دیا، جھگڑا مٹا دیا. یہ معجزہ رسول خدا نے دکھا دیا. لوگوں کو آئینہ ابو جہل بیچتا تھا، ابو جہل بیچتا تھا جو لوگوں کو آئینہ، آقا نے اس دکان میں تالا لگا دیا، تالا لگا دیا. آقا نے اس دکان میں تالا لگا